अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, भाइयों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे और खुशहाल रखे और सेहत में रखे। आज इतवार है और इतवार 1 नवंबर है और बड़ी ख़बरें चल रही हैं, बड़ी गर्म ख़बरें चल रही हैं। बिलावल भुट्टो जो है वो गिलगित बल्तिस्तान में अपनी मुहिम चला रहे हैं। आज इमरान खान ने इलेक्शन रूल्स की खिलाफ वर्जी करके इलेक्शन से सिर्फ 2 हफ्ते पहले वो जनाब कर दिया है, अनाउंस कर दिया है कि जनाब गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाया जाए। अच्छी बात है, लेकिन इलेक्शन से 2 दिन पहले का क्या मकसद है? बदनीयती है। ठीक है, मुराद सईद ने ट्वीट किया है कि जनाब मुबारक हो जी। फवाद चौधरी ने ट्वीट किया है जी मुबारक हो। जबकि इलेक्शन कमीशन ने पहले अमीन गंडापुरी को भी, आपको पता है कि इजाज़त नहीं दी थी, आज वो भी वहाँ पहुँचा हुआ था। तो ये इनके लिए सारे काम हलाल हैं। ये फ़ौज पे तनकीद करें तो हलाल हैं और दूसरे करें तो वो गद्दार हैं लोग। कितनी बुरी बात है कि ये अपने नज़रिए को ही दुरुस्त समझते हैं कि हम ठीक है, बाकी सारा हेर फेर है। इमरान शेर है और बाकी सारा हेर फेर है। ये मुझे समझ नहीं आ रही कि ये किस तरह की ये बातें कर रहे हैं और उसमें हवा दे रहे हैं। देखें किधर वो गिलगित बल्तिस्तान के जनाब योम आज़ादी पे गए हैं और वहाँ पे इमरान कह रहा है जी मैं आपको बताऊंगा कि किसका पसीना छूट रहा है और किसकी टांगें कांप रही हैं, अब मैं आपको बताऊंगा। यार ये क्या पागल शख्स हमारे सर के ऊपर बैठ गया है। बजाय को मफाहमत की बात करें, बजाय कुछ देखें ना, वही बयान फवाद चौधरी ने दिया है तो आज इनके हवाबाजी के वजीर, जिसने PIA का भट्टा बिठा दिया है, जिसने पाकिस्तान को बदनाम कर दिया था, उसने कहा जी कि ये उसकी ज़बान फिसल गई थी, कोई बात नहीं। अच्छा, फवाद चौधरी की ज़बान फिसल गई थी। सरदार आज़िज़ सदाक को आपने, कितनी बुरी बात है जो मैं अब आपको बताने वाला हूँ कि पूरे लाहौर में इन्होंने मोदी की तस्वीरें और इंडिया का झंडा लहरा दिया। बताएं ये गद्दारी है या वो जो बयान दिया है वो गद्दारी है? ये गद्दारी है। इंडिया का झंडा क्यों पाकिस्तान लाहौर में लगाया गया है और मोदी की तस्वीर वाली सारी चीजें लग रही हैं। रंगे हाथों पकड़ा गया, उन्होंने कहा जी हमें अलीम खान ने कहा है कि ये लगा दो। वो जो सीढ़ियाँ लगा रहे थे उनको पकड़ लिया है वहाँ पे सहाफ़ियों ने, तो उसने कहा जी हमें अलीम खान ने हुक्म दिया है जी, और ये अलीम खान ने दिए हैं। उसके बिल्कुल मोदी की तस्वीरें हैं, मोदी के झंडा पाकिस्तान में लहराने वाले। ये बड़े अच्छे हैं और दूसरे बहुत बुरे हैं के मुकाबले पे आ गए। बिल्कुल गन तान के इमरान खान सामने आ गए कि आओ जी मैं मुकाबला करता हूँ। हमें पता है कि तुम कितने दलेर आदमी हो, ये सिर्फ तुम इदारों के पीछे खड़े हो तो छुप के खड़े हो। आओ जी मारो, उस सामने आपने उनको खड़ा कर दिया, आओ जी मुझे मारो, ढाल बना के उनके लड़ रहे हो। खुले मैदान में आओ तुम्हें लग पता जाए। एक इलेक्शन करवा दो, ज़िमनी इलेक्शन करवाओ, तुम्हें लग पता जाएगा। बहुत बहुत बुरे हालात टेंस हो गए। हमें पूरी दुनिया से फ़ोन आ रहे हैं कि यार ये क्या हो गया, ये तो गद्दार की बातें हो रही हैं। भाई एक बात को ख़त्म नहीं होना। आज फिर इमरान खान ने उसकी शुरुआत कर दी है। सारे काम ही गलत कर रहे हैं, बिल्कुल सारे काम ही इमरान खान गलत कर रहे हैं। आज उसने सूबा बनाया है, ये को नेक नीति में बनाया है उसने। 2.5 साल किधर थे तुम? इलेक्शन 15 नवंबर को इलेक्शन है, आज 1 नवंबर को आप ऐलान कर रहे हैं कि जी हमने सूबा बनाया है। अवाम ने ये मुस्तरद कर देना है आपका ये बयान। मैं बता रहा हूँ आपको, अवाम ने मुस्तरद कर देना है। इस सूबे का ऐलान आसिफ अली जरदारी साहब करके गए थे, गिलगित बल्तिस्तान का असम्बली बना के गए थे। परवेज मेहदी को पहला वजीर आला बना के गए थे और 2009 में उन्होंने अपनी वहाँ पे हुकूमत इसीलिए कायम हुई कि उसके हकूक़ की आवाज़ आसिफ अली जरदारी ने उठाई थी। इमरान खान तुम्हारा जो है ना, आज मैं जो ये वीडियो बना रहा हूँ ना, मैं ये बना रहा हूँ कि आज आप जो एक 11 जमातें तो इमरान खान के ख़िलाफ़ हो चुकी हैं। पाकिस्तान की अक्सरियत 11 जमातें, जिसमें बड़ी जमातें हैं सारी। और आज जमात इस्लामी ने क्या कहा है पता है आपको?
دیر میں بہت بڑے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے سراج الحق نے کہا ہے کہ اگر پوری دنیا میں جھوٹ کا مقابلہ ہو نا، جھوٹ کا مقابلہ ہو، تو ورلڈ کپ جیت کے عمران خان آئے گا۔ یہ اتنا بڑا انہوں نے آج بیان دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان سے بہتر تو ایک سکول کا بچہ ہے، اس کو آپ بٹھا دیں تو وہ بہتر حکومت چلا سکے گا۔ سکول کا بچہ، یہ سراج الحق نے کہا ہے۔ اور تیسرا انہوں نے بیان دیا ہے کہ جناب ہم دھرنے کا اشارہ دے دیا انہوں نے، ہم عنقریب دھرنا دیں گے اور پھر ہم واپس نہیں آئیں گے۔ ساری قوم پریشان ہو گئی ہے یار عمران خان، ساری قوم پریشان ہو گئی ہے۔ یہ کسی نون لیگ کی بات نہیں ہے کہ جناب ہم نواز شریف کی بات مان رہے ہیں۔ کون سی جماعت آپ کے ساتھ ہے؟ ان کو بھی آپ نے جکڑ کے رکھا ہوا ہے، مسلم لیگ کاف کو اور ایم کیو ایم کو جکڑ کے رکھا ہے، گن ان کے اوپر، گن پوائنٹ پہ رکھا ہوا ہے آپ نے ان کو۔ جو آپ کے اتحادی ہیں نا، کاف لیگ والے اور یہ ایم کیو ایم والے، ان کو آپ نے گن پوائنٹ پہ رکھا ہوا ہے، گن پوائنٹ پہ۔ یہ تو ملک چلا رہے ہو یا برباد کر رہے ہو ملک؟ تماشا بنایا ہوا ہے آپ نے بالکل ہی، اور ارد گرد کا آپ کا ٹولہ خوش ہے جناب بالکل۔ لو جی ہمارے تو چاروں انگلیاں گھی میں اور سر کڑھائی میں ہے۔ اس طرح کی پاکستان کو برباد کرنے آئے ہو تم۔ آپ نے اس کو کھیل کا میدان سمجھ لی ہے۔ غریب الگ رو رہے ہیں جن کا کسی سیاسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، غریب الگ رو رہے ہیں۔ جماعت اسلامی تو آپ کی اتحادی رہی ہے، آج اس نے کیا کہہ دی ہے؟ اس نے کہا کہ پوری دنیا میں اگر جھوٹ بولا جائے تو ورلڈ کپ عمران خان لے کے آؤ گے تم۔ اتنے بڑے جھوٹے ہو تمہارا، اور جو جھوٹا ہوتا ہے اس کی کسی بات کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ کون سی سیاسی پارٹی آپ کے ساتھ دل و جان سے ہے؟ کاف لیگ تیرے ساتھ دل و جان سے ہے، اس کو آپ نے حکومت میں جکڑا ہوا ہے گن پوائنٹ پہ۔ ایم کیو ایم آپ کے ساتھ ہے، کئی دفعہ ناراض ہو چکے ہیں، ان کو آپ نے جکڑا ہوا ہے گن پوائنٹ پہ۔ اداروں کے پیچھے چھپ کے آپ نے سارا کچھ کر رہے ہو، اور اب ہوا دے رہے ہو۔ یہ تم نے آج بہت برا کیا جو پورے لاہور میں مودی کے تصویریں لگائی ہیں اور جھنڈے لگائے ہیں۔ اس کی تحقیق ہونی چاہیے۔ نون لیگ والوں تمہیں کیا ہو گیا؟ تم کیوں نہیں باہر نکل رہے؟ اس کے خلاف احتجاج کیوں نہیں کیا؟ آج اتوار ہے، کل مودی کی تصویریں لگی ہیں، کیوں نہیں احتجاج کیا نون لیگ والوں نے؟ یہ ملک کو ایک شخص برباد کر رہا ہے، اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ عدالتیں سو موٹو کیوں نہیں نوٹس لے رہی؟ اس چیز کا نوٹس لیں کہ مودی کا تصویر کس نے لگائی اور مودی کا جھنڈا کس نے لگایا، لیں اس کے اوپر سو موٹو۔ اگر سو موٹو نہیں نا عدالت لیتی تو میں نون لیگ والوں کو کہہ رہا ہوں کہ فوراً کیس کرو غداری کا، ان کے عمران خان سے لے کے چپڑاسی تک کا کرو۔ اسی بات پہ کرو کہ انہوں نے جھنڈے کیوں لگائے ہیں، کچھ تو کرو بھائی۔ ایسے دل خون کے آنسو رو رہا ہوتا ہے جناب، یہ اتنی گندی حرکتیں یہ کر رہے ہیں، بالکل بچوں والی حرکتیں کر رہے ہیں جو پہلے آج تک کسی نے نہیں کی۔ عمران خان کی تقریر نواز شریف سے شروع ہوتی ہے اور درمیان میں مریم نواز آتی ہے، پھر آخر میں نواز شریف آتا ہے۔ ABC سے شروع کرتا ہے نواز شریف سے اور نواز شریف تک اینڈ، اس کے پاس کوئی اور مسئلہ ہی نہیں۔ کسی کوئی پل سڑک کا افتتاح کیا ہو تو اس کی بات کرے نا وہ، کہ میں نے جی پل بنا دیا یا سڑک بنا دی ہے یا پروجیکٹ بنا دیا یا یونیورسٹی بنا دی ہے یا ہسپتال بنا دیے جس کے نام پہ یہ آیا تھا۔ سارے ہسپتالوں میں تو آپ نے ساری قیمتیں ڈبل ٹرپل کر دی ہیں، دوائیاں 600 روپے مہنگی ہو گئی ہیں کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس سے بہتر ہے خودکشی کر لو، ہمیں گھر ہی مرنا ہے، ہمارے پاس پیسے ہی نہیں ہیں، مرنا ہے نا گھر مرنا ہے بس۔ اس طرح کی سوچ آ گئی ہے تمہارے دور میں عمران خان، نہیں تم سے چیزیں چل رہی، استعفیٰ دو۔ نہیں چل رہی تم سے حکومت، نہیں چل رہی، استعفیٰ دو۔ آپ کو نہیں پتا؟ ذرا غریب کی آواز سن، باہر نکل کے دیکھ کو تو صحیح، ذرا کسی سڑک پہ آ جس طرح چندہ مانگتا تھا تو پہلے اس سڑک پہ آ، تجھے انڈوں ٹماٹروں سے مہنگے ہونے کے باوجود لوگوں نے انڈوں ٹماٹروں سے تمہارا سواگت کرنا ہے۔ بہت بری بات ہے۔